جو पटरी है उसके नीचे उन्होंने बम का सिस्टम किया हुआ था। जैसे ही वो ट्रेन उधर गई तो वो बम ब्लास्ट हुए। जब बम ब्लास्ट हुए तो ट्रेन जो है वो पटरी से नीचे उतर गई। पटरी से नीचे उतरी तो हमें तो अपनी जान की पड़ गई। हम तो उधर ही ट्रेन में थे, तो जैसी ट्रेन रुकी तो उन्होंने ना फायरिंग शुरू कर दी। आपने 2-2.5 महीने वहाँ काम किया, कुछ सैलरी वगैरह भी होगी, वो भी ले ली होगी उन्होंने? जी, वो सैलरी मेरी तकरीबन, एक मेरा कज़न था उसके पैसे भी मेरे पास थे, एक और लड़का था मेरा जो मेरे साथ गया था, उसके पैसे मेरे ही बैग में थे। तकरीबन कुछ 4-4.5 लाख रुपया था मेरे बैग में, तो वो बैग भी मेरा उधर ही था। वो कहते हैं कि बैग जो है उन्होंने फाड़ के पैसे वगैरह हमारे फाड़ दिए, और बैग में जो सामान वगैरह था वो भी उन्होंने फाड़ फूड़ के फेंक दिया। उसमें से हमारा एक लड़का यासर था हरीपुर का, उसको हमारी आंखों के सामने भी उन्होंने शहीद किया है। ट्रेन के अंदर ही ज़ख्मी हो गया था, तो मेरी ये आँख का मसला, जो नाक, ये उधर ही मेरी बहुत ब्लीडिंग हुई थी, मुझे तो होश ही नहीं थी। तकरीबन उन्होंने 15-20 मिनट फायरिंग की, उसके बाद उन्होंने वार्निंग दी कि आप नीचे आ जाएं, नहीं तो हम सबको उड़ा देंगे। पहली रात ही उन्होंने हमारे 14 लड़कों को ब्रेस्ट मारा, हमारे सामने, आंखों के सामने, हमारे आंखों के सामने उन्होंने 14 लड़कों को ब्रेस्ट मार के मार दिया। यकीन माने कि 28 घंटों में ना हमने पानी पिया है और ना ही हमने कुछ खाया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। डिजिटल अंदाज़ में इरफान नाज़रीन, इस वक्त मौजूद हूँ लाहौर में, और इस वक्त मेरे पास मौजूद हैं कैसर भाई, जो कि आपने पिछले दिनों देखा होगा कि जाफर ट्रेन एक्सप्रेस का वाक़या हुआ। ये उस ट्रेन में मौजूद थे, तो हम इनसे जानेंगे कि ये सारा वाक़या कैसे पेश आया और ये कैसे बचे और ये कहाँ से कहाँ तक का सफ़र कर रहे थे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। तो पहले तो आपको मुबारक देनी चाहिए क्योंकि इतने लोगों में से आप सही सलामत घर पहुँच गए आज। का शुक्र है कि हम सही सलामत अपने घर आ गए हैं। सर, हम क्वेटा आए थे, क्वेटा से हमने टिकटें ली ट्रेन की, तो सुबह 9 बजे ट्रेन निकली, तो हम मच स्टेशन पर रुके। उधर तकरीबन को 15-20 मिनट गाड़ी रुकी, और उससे आगे फिर हम सीबी के लिए जा रहे थे। तो सीबी से पहले ही वो ट्रेन उधर गई तो वो बम ब्लास्ट हुए। जब बम ब्लास्ट हुए तो ट्रेन जो है वो पटरी से नीचे उतर गई। तो मैं खिड़की वाली साइड पे था, तो उधर ही हम नीचे बैठ गए थे। उधर से ही मुझे ना ये शेल लगा आकर सीधा खिड़की में से शेल लगा, जिसकी वजह से मैं ट्रेन के अंदर ही ज़ख्मी हो गया था। तो मेरी ये आँख का मसला, जो नाक, ये उधर ही मेरी बहुत ब्लीडिंग हुई थी, मुझे तो होश ही नहीं थी। तकरीबन उन्होंने 15-20 मिनट फायरिंग की, उसके बाद उन्होंने वार्निंग दी कि आप नीचे आ जाएं, नहीं तो हम सबको उड़ा देंगे। तो बाकी जो मेरे साथ लड़के थे, तकरीबन हम 18-20 लड़के थे एक ग्रुप के, तो उन्होंने हमें नीचे उतार लिया। ये तकरीबन कोई 1:30-2 का वाक़या है, दिन का टाइम था। तो हमें वो नीचे एक मैदान में ले गए, वहाँ पे पत्थर पड़े, ज़मीन, वो उन्होंने हमें इधर बोल दिया कि इधर आप बैठ जाएं। हम बैठ गए। तकरीबन रात भी उधर ही गुजारी हमने। रात को 12 बजे उन्होंने लड़के अलहदा करना शुरू कर दिए, जिसमें आर्मी वाले भी थे सिविल में, तो पंजाबी भी थे, सराइकी भी थे, पठान भी थे। तो उन्होंने आईडी कार्ड देख करना, तो लड़के अलहदा करना शुरू कर दिए, उनके हाथ बांध दिए। तो पहली रात ही उन्होंने हमारे 14 लड़कों को ब्रेस्ट मारा, हमारे सामने, आंखों के सामने, हमारे आंखों के सामने उन्होंने 14 लड़कों को ब्रेस्ट मार के मार दिया, और हमें वार्निंग दी अगर कोई भी भागा या उठा तो हम उसे भी फायर मार देंगे। इसी तरह हम 28 घंटे वहीं पे भूखे प्यासे वहीं पे पड़े रहे। 28 घंटे के बाद आर्मी वाले आए, FFC वाली जो सीनियर ऑफिसर हैं, उन्होंने ऑपरेशन किया। हेलीकॉप्टर, ड्रोन कैमरों के ज़रिए उन्होंने ऑपरेशन किया, जिसमें पहले 4 दहशतगर्द मारे। तो हमें थोड़ा सुकून मिला कि अब अल्लाह को शुक्र है कि आर्मी वाले आए हैं। तो तकरीबन इसी तरह ऑपरेशन चलता रहा। तो 3:30 बजे ऑपरेशन कामयाब हुआ, तो वो हमें बुला रहे हैं कि इधर आ जाओ। तो हमें वो आर्मी वाले निकाल कर ले गए एक सुरंग की तरफ, वहाँ पे उन्होंने हमें पानी पिलाया। यकीन माने कि 28 घंटों में ना हमने पानी पिया है और ना ही हमने कुछ खाया है। तो वो ले गए, हमें पानी पिलाया, पानी पिला कर फिर उन्होंने कुछ खाने के लिए दिया। उसके बाद उनकी टीम में से जो डॉक्टर थे उन्होंने हमारी पट्टी की, और वो बाद में हमें ट्रेन पर वापस मंगवा के मालगाड़ी पे वो हमें मच स्टेशन पे ले गए। वहाँ पे उन्होंने पट्टी की और एम्बुलेंस में डाल के हमें क्वेटा हॉस्पिटल, सिविल हॉस्पिटल में एडिट कर दिया।
تو وہاں پہ سب سے پہلا جو آپریشن ہوا تھا وہ میرا ہوا تھا. سی ٹی اسکین ہو کر 4 بجے صبح، اللہ کا شکر ہے کہ 4 بجے میری آنکھ انہوں نے آپریشن کر دیا تھا. تو باقی جو میرے ساتھ تھے 7 لڑکے تھے، ان کو بھی فائر لگا تھا. میرا جو سینئر تھے تنویر صاحب، ان کو 3 فائر لگے تھے، ایک ٹانگ میں اور ایک بازو میں اور ایک ہاتھ میں. باقی لڑکے بھی تھے، ان کو بھی لگے تھے. انہوں نے کہا تھا کہ ہماری آپ کے جو ہے حکومت ہے، جو ہیں وزیر اعظم جو بھی ہیں، ان سے ہماری ڈیمانڈ ہے، اگر وہ پوری کرتے ہیں تو ہم آپ کو چھوڑ دیں گے، نہیں تو ہم آپ کو ادھر ہی شہید کر دیں گے. ہمارے گروپ کا تھا. باقی اللہ کا شکر ہے ہمارے جتنے بھی لڑکے ہیں، 7 لڑکے ہم زخمی ہوئے ہیں. باقی اللہ کا شکر ہے کہ اپنے اپنے گھر جو صحیح سلامت اپنے گھر پہنچ گئے ہیں. کہہ رہے ہیں کہ 250 لوگ اس ٹرین میں سوار تھے. کتنے لوگوں کو انہوں نے مارا اور کتنے لوگوں کو چھوڑا اور کتنے لوگ بھاگے وہاں سے؟ تقریباً 100 لڑکا بھاگا تھا ہمارے گروپ میں سے. ان میں سے بھی کچھ لڑکے مار گئے تھے، باقی جو ہیں وہ بھاگ گئے. کسی کو فائر لگا، ٹانگوں پہ ہاتھوں پہ لگا. اور باقی جو ٹرین میں عورتیں اور بچے تھے ان کو چھوڑا، باقی سب کو انہوں نے مار دیا. ٹرین میں بھی یہ تقریباً سمجھ لے کہ انہوں نے 200-250 بندہ مارا تھا. اس سے زیادہ ہی ہو سکتا ہے، کم نہیں ہو سکتا. ہاں جی. جب آپ کے سامنے وہ لوگوں کو مار رہے تھے تو اس وقت آپ کی کیا فیلنگس تھی؟ ہماری تو ہم تو پڑھ رہے تھے، اللہ تعالیٰ کو یاد کر رہے تھے، کیونکہ وہ ہمیں تو بولنے ہی نہیں دے رہے تھے. جب وہ لڑکوں کو مارتے تو ہمارا تو اتنا حوصلہ ہی نہیں تھا، ہم تو ادھر لیٹے ہوئے تھے. تو اللہ سے دعا کر رہے تھے کہ یا اللہ ہمیں اپنے گھر پہنچا دے، ہمارے جو بہن بھائی ہیں، ماں باپ ہیں، ہم ان کے پاس جلدی پہنچ جائیں. لیکن یہ آرمی والے آئے، FFC والے آئے، تو اللہ کا شکر ہے کہ ہم خیر خیریت سے اپنے گھر پہنچ گئے ہیں. آپ کس طرح وہاں سے بچ پائے؟ مجھے تو ٹرین میں ہی لگ گیا تھا شیل، تو میں تو نیچے لیٹا ہوا تھا. جب لڑکوں کے ساتھ نکلا تو میں لیٹا ہوا تھا، تو میں تو وہاں سے ہلے ہی نہیں، ایسے ہی پڑا رہا تھا. کیونکہ ایک لڑکا اور بھی تھا میرے ساتھ زخمی تھا، وہ بھی میرے ساتھ ہی لیٹا ہوا تھا. ہمیں کچھ نہیں کہا، ہمارے اوپر سے وہ فائرنگ کرتے رہے. باقی جو لڑکے گروپ میں بیٹھے تھے ان کو بھی فائر لگے، لیکن وہ جب آرمی والے فائر کرتے تھے تو وہ شوٹ کرتے تھے. تو اس وقت وہ لڑکوں کو، باقی لڑکوں کو بھی ادھر ہی فائر لگا تھا. بولتے تھے جو پنجابی ہیں وہ علیحدہ ہو جائیں. ہمیں بھی بولا تھا کہ اپنے ID کارڈ دکھائیں. ہم نے کہا تو ہمارے ID کارڈ جو ہے بیگ میں ہیں، ٹرین میں پڑے ہیں. تو ادھر تو ہمیں جانے ہی نہیں دیا. پھر اسی طرح ہماری وہ نا جان چھوٹی، کیونکہ وہ پہلے ہی ہمارے 25-26 لڑکے جو ہے نا وہ مار چکے تھے. ہمارے آنکھوں کے سامنے بریسٹ مار کے مار دیا تھا انہوں نے. سر بھائی آپ کیا کرتے ہیں اور کتنے دنوں کے لیے چھٹی آ رہے تھے، یا کوئی ادھر کام وغیرہ کرتے ہیں؟ سر میں سریا مل میں کام کرتا تھا، اور یہ تقریباً 2.5-3 مہینے بعد میں چھٹی آ رہا تھا. اس پہ ٹکٹیں کروانے کا بنا تھا، لیکن وہ کہتے تھے کہ بس پہ زیادہ خطرہ ہے. تو ٹرین میں یہ تھا کہ آرمی والے ہوتے ہیں، ذرا سیفٹی ہوتی ہے، تو اس لیے ٹرین کی ٹکٹیں کروائی تھی. تو گھر اپنے آ رہا تھا تو یہ حادثہ پیش آیا. آپ نے 2-2.5 مہینے وہاں کام کیا، کچھ سیلری وغیرہ بھی ہوگی، وہ بھی لے لی ہوگی انہوں نے؟ جی وہ سیلری میری تقریباً، ایک میرا کزن تھا اس کے پیسے بھی میرے پاس تھے. ایک اور لڑکا تھا میرا جو میرے ساتھ گیا تھا، اس کے پیسے میرے ہی بیگ میں تھے. تقریباً کچھ 4-4.5 لاکھ روپیہ تھا میرے بیگ میں. تو وہ بیگ بھی میرا ادھر ہی تھا. وہ کہتے ہیں کہ بیگ جو ہے انہوں نے پھاڑ کے پیسے وغیرہ ہمارے پھاڑ دیے، اور بیگ میں جو سامان وغیرہ تھا وہ بھی انہوں نے پھاڑ پھوڑ کے پھینک دیا.